बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चमकनी टीवी के रोजेदार बच्चे सीजन 4 सर सिंह कुर्बान सुबहान तासु गोरे चमकनी टीवी नन पजंग महल्ला की दे माशी में रोजनी वाले दा जमंग द चमकनी टीवी में माना और जमंग मशर में नवीद खान दे मशहूर समाजी शख्सियत हम दे और द शेखान फ्रेंड्स ऑनर हम दे म्यूचुअल शुरू दी। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बेटा सुदिन हम दे मुस्कान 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 लार तो स्वयं के सबक हुई देम हाँ सबक दर्जी आला वो है बिस्मिल्लाह का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर सल्लि लिरब्बिका वन्हार इन्ना शानियका हुवल अबतर। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। सर दी और कोई माशी में रोजे नहीं बोले सब अलग जी زه د خپل طرف نه د مور او پلار ته مرکه ورکول غواړم او زه دا ډیره خبره ده چې دا واړه ماشومان د دین طرف ته مایل کیږي خپل روزه ونیول خپل دغه وکړو نو ته دغه خپل طرف نه ماته 500 روپۍ انعام ډیره مهرباني شکریہ جی دا زموږ نننه پروګرام کې چې تاسو ماشوم هم روزه نیولي نو بلاندینی ورکړل شي نمبر باندې موږ د کالو کوي موږ برازو تاسو ماشوم او طلب ځای پر پدې خبر تاسو نه ځاو کوم د الله پامن